बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स अस्सलाम वालेकुम। मैं अमजद अली साबर एडवोकेट आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। व्यूवर्स, हमारी आज की वीडियो का टॉपिक है कि किस तरह अदालत केस को जल्दी निपटाने के लिए फ़रीक़ैन की रज़ामंदी के तहत किसी को सालिस मुकर्रर कर सकती है, या इसमें तो आजकल वैसे भी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स में एक स्पेशल कोर्ट जो कि मीडिएशन कैंसिलिएशन बना दी गई है, जिसमें कोई ऐसे मामलात को निपटाने के लिए केस उस अदालत में रेफ़र कर दिए जाते हैं। तो इसके लिए सीपीसी का जो रेलिवेंट प्रोविज़न है वो दफ़ा 89A है, उसको मुलाज़ा करते हैं। स्पेशल प्रोसीडिंग्स, आर्बिट्रेशन, सेक्शन 89A, alternate dispute resolution. The court may, where it considers necessary, having a regard to the facts and circumstances of the case, with the object of the securing expeditious disposal of a case in or in relation to suit, adopt with the consent of the parties alternate dispute resolution method, including mediation and conciliation. तो इसमें जो कोर्ट को जो इख्तियार दिया गया है कि अदालत को ऐसे तरीक़ाकार को अपनाना चाहिए कि केसेस का फ़ैसला जल्दी किया जाए या निपटाया जाए। तो इस सिलसिले में अदालत को ये इख्तियार दिया गया है कि वो पार्टीज़ की रज़ामंदी के तहत अगर वो किसी बात पे मुत्तफ़िक़ होते हैं तो केस को जल्दी निपटाने के लिए उसको कैंसिलिएशन मीडिएशन कोर्ट में केस को भेज दिया जाए ताकि केस का जल्दी फ़ैसला हो जाए। तो इसके लिए मैं जो आपको इम्पॉर्टेंट केस लाज का भी हवाला देता हूँ, उसको मुलाज़ा कर लेते हैं। इस तरह क्लियर हो जाएगा कि किस तरह ये कोर्ट का ये तरीक़ाकार है। दफ़ा 89A, ज़ाब्ता दीवानी। अदालत जब मुकदमा के हालात और हक़ाइक़ के पेश नज़र हर दो फ़रीक़ैन की रज़ामंदी से जल्द फ़ैसला करना चाहे तो अदालत फ़रीक़ैन की रज़ामंदी को बाहमी तौर पर आपस में मिल बैठकर मसालत के अंदाज़ में गौर व फ़िक्र के बाद मुनासिब नतीजे पर पहुँचने का मौका देकर फ़ैसला करने की मजाज़ है। ये केसला है जी 2001 CLC 108 कराची, जिसको मुलाज़ा करते हैं जी। मुद्दअ ने सालसी फ़ैसले पर इस बना पर इतराज़ किया कि मामला का फ़ैसला 2 सालसान ने करना था, जबकि हर दो फ़रीक़ैन की तरफ से एक एक मुकर्रर किया गया था, मगर जो सालत मदई ने मुकर्रर किया था फ़ैसला सिर्फ़ उसी ने किया। मुद्दअ ने उस एक ही सालिस के पास पेश होता रहा और सालसी फ़ैसला दिए जाने तक उसने कोई इतराज़ ना किया। इस तरह वो अपना ये इतराज़ ज़ाया करेगा। उसकी सिर्फ़ इस एक ग्राउंड पर सालसी फ़ैसला ख़त्म ना होगा। ये है जी 2001 CLC 108 कराची। ये एक और केसला है जी, जो सालसी फ़ैसला अदालत के हुक्म के तहत दफ़ा 23 सालसी एक्ट दिया गया, इस पर स्टैम्प ड्यूटी माफ़ है। इसी तरह दफ़ा 20 सब सेक्शन 4 सालसी एक्ट के तहत दिए गए ऑर्डर पर भी स्टैम्प ड्यूटी माफ़ है। ये है जी PLD 2010 लाहौर 707। ये एक और केसला है जी, दौरान दावा बाज़ फ़रीक़ैन ने दफ़ा 24
ثالثی قانون کے تحت ثالثی فیصلے کے لیے معاملہ بھیج دیا، باقی کے لیے دعویٰ چلتا رہا۔ ثالثی فیصلے کے صرف وہ فریقین پابند ہوں گے جنہوں نے عدالت میں ثالثی فیصلہ کے لیے درخواست دی تھی۔ یہ تھی جی PLD 2010 کراچی 390۔ ایک اور کیسلا ہے جی، اگر کسی مسئلے پر ثالثی فیصلہ دیا جائے تو قانون ثالثی دفعہ 32 اور 33 کے تحت اسی بنائے دعویٰ پر دوبارہ دعویٰ نہیں چلے گا۔ اگر ثالثی فیصلہ عدالت سے غیر مؤثر ہو جائے تو دعویٰ دوبارہ دائر ہو سکتا ہے۔ یہ تھی جی PLD 2009 لاہور 442۔ ایک اور کیسلہ ہے جی، اگر فریقین کی رضامندی سے ثالث مقرر ہوا ہو اور اس نے فیصلہ دے دیا تو عدالت کو چاہیے کہ اس فیصلے کو ایوارڈ کی اہمیت دے۔ یہ ہے جی 2009 SCMR 1418۔ یہ ایک اور کیسلہ ہے جی، دعویٰ تعمیل مختص معاہدہ میں موجود تھا کہ جھگڑے کی صورت میں ثالث مقرر ہوگا، مگر مدعی نے یہ بات چھوڑ کر دعویٰ دائر کر دیا۔ مدعا ثالث کے لیے رضامند تھا، دعویٰ کی کارروائی روک دی گئی۔ یہ تھی جی 2009 CLC 402 کراچی۔ یہ ایک اور کیسلہ ہے جی، عدالت ثالثی فیصلہ دینے کی مدت بڑھا سکتی ہے، قانون ثالثی دفعہ 28۔ 2002 CLC 836 کراچی۔ اس کے ساتھ ایک اور ہے جی 2002 CLC 1670 لاہور۔ یہ ایک اور فیصلہ ہے جی، ثالثی فیصلہ لینے کی درخواست دعویٰ کے تمام فریقین کی طرف سے ہونی چاہیے، اور یہاں دفعہ 21 ثالثی ایکٹ میں دعویٰ سے مراد درخواست، اپیل، نگرانی وغیرہ سب کچھ ہے۔ یہ تھی جی 2002 CLC 107 لاہور۔ جہاں ثالث فریقین کی مرضی سے مقرر کیا گیا، وہاں عدالت کی علاقائی حدود کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا۔ 2002 CLC 159 لاہور۔ ویورز، جیسا کہ آپ لوگوں نے ملاحظہ کیا کہ میں نے آپ کو اسسٹ کیا کہ عدالت کس طرح کیسز کو جلدی نمٹانے کے لیے فریقین کی رضامندی کے تحت کسی کو ثالث مقرر کر سکتی ہے، کسی شخص کو ثالث مقرر کر سکتی ہے، میڈیشن کورٹ میں کیس بھجوا سکتی ہے، اور اس کے لیے فریقین کو اپلیکیشن فائل کرنا ہوتی ہے، جس کے تحت عدالت اس پہ باقاعدہ کیس کو ریکنسلیشن کورٹ میں ریفر کر دیتی ہے، جہاں پہ وہ فریقین کے بیان قلم بند کر کے کیسز کا فیصلہ جلدی نمٹایا جا سکتا ہے۔ تو آج کی ویڈیو میں نے آپ لوگوں کو اسسٹ کیا کہ کس طرح عدالت جلدی کیسز کا فیصلہ کر سکتی ہے، اور اس کے حوالے سے میں نے سیکشن 89A CPC کا بھی حوالہ دیا، اور آپ کو امپورٹنٹ کیسز کے حوالے سے بھی بتایا۔ امید ہے کہ یہ میری ویڈیو آپ کو اچھی لگے گی۔ اگر یہ میری ویڈیو آپ کو پسند آئے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ دوستوں میں شیئر کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔